तसव्वुर कीजिए, एक अंधेरा और गहरा कुआं, चारों तरफ खामोशी, सन्नाटा और मौत जैसा नजारा। इस गहराई में एक मासूम बच्चा अकेला है। वो बच्चा जो अपने बाप की आंखों का तारा था, वो बच्चा जिसके चेहरे पर नबूवत का नूर चमक रहा था। लेकिन सवाल ये नहीं कि वो बच्चा वहां कैसे पहुंचा। सवाल ये है कि अल्लाह ने अपने एक बरगुज़ीदा नबी को इस दर्दनाक आजमाइश में क्यों डाला। क्या ये सिर्फ भाइयों की दुश्मनी थी या इस कुएं की गहराई में एक अजीम सल्तनत का राज छुपा था? आज हम तारीख के उस पर्दे को उठाएंगे जो इंसान को हैरत में डाल देता है। आज हम उस सब्र की दास्तान सुनेंगे जिसने वक्त के धारे को बदल दिया। तैयार हो जाइए एक ऐसे सफर के लिए जहां हर दुख के पीछे एक इलाही मंसूबा छुपा है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, वो नाम जिसे कुरान करीम ने एहसनुल क़सस यानी बेहतरीन किस्सा करार दिया है। ये सिर्फ एक कहानी नहीं है, बल्कि ये ईमान और तवक्कुल का वो रास्ता है जो हर उस शख्स के लिए मशाले राह है जो आज मुश्किलात के भंवर में फंसा हुआ है। हम अक्सर सोचते हैं कि अगर अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है तो हम पर मुश्किलात क्यों आती हैं? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी इस सवाल का मुकम्मल जवाब है। उनका कुएं में फेंका जाना कोई इत्तफाक नहीं था, बल्कि ये मिस्र का तख्तो ताज हासिल करने की पहली सीढ़ी थी। इस्लामी तारीख में ये वाकया एक ऐसी मिसाल है जो बताती है कि अल्लाह की तदबीर इंसान की सोच से कहीं बुलंद है। चलिए आज की इस तफसीली डॉक्यूमेंट्री में हम उस वक्ती तकलीफ और उसके पीछे छुपी अजीम हिकमत का मुशाहिदा करते हैं। कनान की सरजमीन, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का घराना। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने वालिद के सबसे लाडले और प्यारे बेटे थे। उनकी मासूमियत और उनकी पेशानी पर चमकता नबूवत का नूर उन्हें दूसरे भाइयों से मुनफरिद बनाता था। लेकिन यही मोहब्बत दुश्मनी की बुनियाद बन गई। एक रात हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने एक ख्वाब देखा, एक ऐसा ख्वाब जिसने दुनिया की तारीख बदल देनी थी। उन्होंने देखा कि 11 सितारे, सूरज और चांद उन्हें सजदा कर रहे हैं। जब उन्होंने ये ख्वाब अपने वालिद को सुनाया तो हजरत याकूब समझ गए कि उनका बेटा आने वाले वक्त का एक अजीम नबी और बादशाह बनने वाला है। उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को हिदायत की, मेरे प्यारे बेटे, ये ख्वाब अपने भाइयों को मत सुनाना, वरना वो तुम्हारे खिलाफ कोई साजिश करेंगे। मगर हसद यानी जेलसी एक ऐसी आग है जो रिश्तों को जलाकर राख कर देती है। भाइयों के दिलों में ये बात घर कर गई थी कि वालिद यूसुफ अलैहिस्सलाम से ज्यादा मोहब्बत क्यों करते हैं। उन्होंने फैसला कर लिया कि रास्ते से इस कांटे को हटाना होगा। शोर गुल बढ़ने लगा। भाइयों ने एक खुफिया महफिल जमाई। शैतान उनके दिलों में वसवसे डाल रहा था। एक भाई ने कहा, यूसुफ को कत्ल कर दो। दूसरे ने मशवरा दिया, नहीं, इसे किसी दूर दराज इलाके में फेंक दो ताकि वालिद की तवज्जो सिर्फ हम पर रहे। आखिरकार उन्होंने एक पुरफरेब मंसूबा बनाया। वो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के पास आए और बड़े नरम लहजे में दरखास्त की, अब्बा जान, आप यूसुफ को हमारे साथ सैरा यानी सैर के लिए क्यों नहीं भेजते? हम उसकी हिफाजत करेंगे और वो हमारे साथ खेलेगा। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का दिल धड़क रहा था। उन्हें डर था कि कहीं कोई भेड़िया यूसुफ को न खा जाए, मगर भाइयों के इसरार पर उन्होंने इजाजत दे दी। वो नहीं जानते थे कि जिन्हें वो मुहाफिज समझ रहे हैं वही यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए सबसे बड़ा खतरा बनने वाले हैं। वो दिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी का आखिरी सुकून का दिन था। जब वो अपने भाइयों के साथ रवाना हुए तो उन्हें अंदाजा भी नहीं था कि थोड़ी देर बाद उनकी दुनिया बदलने वाली है। जैसे ही वो बस्ती से दूर निकले, भाइयों का रवैया बदल गया। मोहब्बत की जगह नफरत ने ले ली। उन्होंने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को सताना शुरू किया। मासूम यूसुफ अलैहिस्सलाम कभी एक भाई की तरफ देखते, कभी दूसरे की तरफ, मगर हर तरफ बेरहमी थी। आखिरकार वो एक गहरे और सुनसान कुएं के पास पहुंचे। ये वो लम्हा था जहां मौत सामने खड़ी नजर आ रही थी। उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता उतारा और उन्हें कुएं में फेंकने का फैसला किया। यूसुफ अलैहिस्सलाम चिल्लाते रहे, पुकारते रहे, मगर उन पत्थर दिल भाइयों ने उन्हें रस्सी से बांधकर उस गहरे अंधेरे में उतार दिया। जब रस्सी बीच में काट दी गई तो यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं के पानी में जा गिरे।
لیکن سوچئے، کیا یوسف علیہ السلام وہاں اکیلے تھے؟ نہیں۔ جب دنیا کے سارے سہارے چھوٹ جاتے ہیں تو وہاں سے اللہ کی مدد شروع ہوتی ہے۔ اس اندھیرے کنویں میں اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام پر وحی نازل کی، تم ایک دن انہیں ان کے اس کام کی خبر دو گے اور یہ تمہیں پہچان بھی نہ سکیں گے۔ یہ تھا وہ ٹرننگ پوائنٹ۔ اللہ نے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں اس لیے ڈالا کیونکہ مصر کا تخت کنویں کے راستے سے ہی آتا تھا۔ اگر وہ کنویں میں نہ گرتے تو قافلہ انہیں نہ اٹھاتا، اور اگر قافلہ نہ اٹھاتا تو وہ مصر کی عزیز کے گھر نہ پہنچتے۔ ادھر یوسف علیہ السلام کنویں میں تنہا تھے اور ادھر بھائیوں نے ایک اور گناہ کیا۔ انہوں نے ایک بکری ذبح کی اور یوسف کا کرتا اس کے خون میں بھگو دیا۔ رات کے اندھیرے میں وہ روتے ہوئے اپنے باپ کے پاس پہنچے۔ ابا جان، ہم آپس میں دوڑ لگانے لگے اور یوسف کو اپنے سامان کے پاس چھوڑ گئے تو اسے بھیڑیا کھا گیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے جب وہ کرتا دیکھا تو ان کا دل پھٹ گیا، مگر وہ نبی تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ کرتا تو سلامت ہے مگر خون لگا ہے۔ انہوں نے فرمایا، نہیں، بلکہ تمہاری نفس نے ایک بات گھڑ لی ہے، بس اب صبر جمیل بہترین صبر ہی بہتر ہے۔ ادھر کنویں میں 3 دن اور 3 راتیں گزر چکی تھیں۔ یوسف علیہ السلام بھوکے اور پیاسے تھے۔ تیسرے دن ایک قافلہ وہاں رکا۔ انہوں نے پانی کے لیے کنویں میں ڈول ڈالا۔ جب ڈول باہر نکالا گیا تو قافلہ سالار چیخ اٹھا، بشرا، خوشخبری، یہ تو ایک خوبصورت لڑکا ہے۔ انہوں نے یوسف علیہ السلام کو ایک غلام سمجھ کر نکال لیا اور چند درہموں کے عوض مصر کے بازار میں بیچ دیا۔ آزمائش ختم نہیں ہوئی تھی، بلکہ اب ایک نیا امتحان شروع ہونے والا تھا۔ سوچئے اس وقت کو جب یوسف علیہ السلام کو ایک معمولی غلام بنا کر مصر کے بازار میں کھڑا کیا گیا۔ ایک نبی کی اولاد، ایک ہونے والا نبی بازار میں بک رہا تھا، لیکن یہ اللہ کی تدبیر تھی۔ مصر کے عزیز نے انہیں خریدا اور اللہ نے فرمایا، اس طرح ہم نے یوسف کو اس سرزمین میں جگہ دی۔ کنویں کی گہرائی سے نکل کر یوسف علیہ السلام محل کی اونچائیوں تک پہنچے۔ ان پر تہمت لگی، وہ جیل گئے، انہوں نے سالوں تک قید کاٹی، مگر انہوں نے کبھی شکوہ نہیں کیا۔ ان کا صبر اتنا بلند تھا کہ آخرکار اللہ نے انہیں پورے مصر کا مختار کل بنا دیا۔ وہ بھائی جو انہیں قتل کرنا چاہتے تھے، ایک دن وہی بھائی یوسف علیہ السلام کے سامنے جھولی پھیلائے کھڑے تھے۔ جب یوسف علیہ السلام نے اپنی پہچان کروائی تو بھائیوں کے سر شرم سے جھک گئے۔ لیکن یوسف علیہ السلام نے کیا کہا؟ انہوں نے بدلہ نہیں لیا۔ انہوں نے کہا، آج تم پر کوئی ملامت نہیں، اللہ تمہیں معاف کرے۔ یہ تھا وہ مقصد جس کے لیے اللہ نے انہیں کنویں میں ڈالا تھا، تاکہ انہیں تربیت دی جائے، تاکہ وہ دنیا کو بتائیں کہ اللہ کی دوستی مشکلات کے راستے سے ہو کر گزرتی ہے۔ اگر کنواں نہ ہوتا تو یوسف علیہ السلام کبھی مصر کے بادشاہ نہ بنتے اور اپنے خاندان کی حفاظت نہ کر پاتے۔ عزیز دوستوں، حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہماری زندگی میں آنے والی ہر مصیبت کے پیچھے اللہ کی کوئی نہ کوئی بہتر حکمت ہوتی ہے۔ کبھی کبھی اللہ ہمیں کنویں میں اس لیے ڈالتا ہے تاکہ وہ ہمیں ہماری اوقات سے زیادہ بڑا مقام دے سکے۔ اگر آج آپ کسی مشکل میں ہیں، اگر آج آپ پر کوئی تہمت ہے یا آپ تنہائی کا شکار ہیں، تو یاد رکھیے، یوسف علیہ السلام بھی تنہا تھے، مگر اللہ ان کے ساتھ تھا۔ اندھیرا جتنا گہرا ہوتا ہے، سویرا اتنا ہی قریب ہوتا ہے۔ اللہ پر توکل رکھیے کیونکہ وہ بہترین منصوبہ ساز ہیں۔ اپنا ایمان مضبوط رکھیے، اللہ پر بھروسہ کبھی مت چھوڑیے۔